बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्लानिंग आदमी की बहुत सारी होती हैं, बाज़ औक़ात किसी पे अमल होता है, किसी पे नहीं होता। लेकिन यह है कि यही इंसान की एक कमज़ोरी होती है कि जो प्लानिंग जो है ना वो पहले करता ही बहुत ज़्यादा है, जिसे कहता है मैंने प्लानिंग की है और फिर वो जब उस पर पूरा नहीं उतरता तो वो कहता जी ये मेरा सारा कुछ जो है ना वो रह गया। हालांकि उसमें इंसान की अपनी गलतियां होती हैं, उसे टाइम के मुताबिक प्लानिंग जो है ना वो करनी चाहिए। ये एक मैसेज था। उसमें अभी जो मैं आपसे वीडियो पे जो बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि एक जब इंसान को किसी भी कह लें चीज़ पे गुस्सा आता है तो उसे क्या करना चाहिए। अब ये इस वीडियो को आप देख के आप अपना नतीजा निकाल सकते हैं कि इंसान को क्या करना चाहिए। अब ये देखें कि मैं मिसाल आपको देता हूँ कि कोई भी एक जानवर है। अब जानवर जो है वो कोई भी आप ले लें, जब आप उसे तंग करते हैं तो वो अपना रिएक्ट करता है और उसका रिएक्शन जो है ना वो उसी हवाले से होता है जितना आप उसे तंग करते हैं। और जब आपका तंग करने का लेवल बढ़ जाता है तो उसका रिएक्शन भी बढ़ जाता है और मे भी वो हमलावर वो हो जाए। ये एक आम जो है ना ये आप देखने में जो मुशाहदे में चीज़ें आपको आएंगी। आप कुत्ता ले लें, आप जो है ना वो अगर कमरा है तो कमरे में बिल्ली है तो आप उसे वो रास्ता देगी, भागेगी, लेकिन आपने जब सारे रास्ते उसके बंद कर लिए तो बिल आखिर वो आप पर झपटेगी। ये एक कह लें कि अल्लाह तबारक तआला ने हिफाजत के लिए कह लें कि हर जो है ना वो जानवर के सॉफ्टवेयर में ये चीज़ें जो है ना रिएक्शन डाला हुआ है, लेकिन ये इंसान के अंदर भी इसी तरीके से डाला हुआ है। लेकिन इंसान के अंदर खसूसियत ये है कि इंसान ने उसको कंट्रोल करना है। कैसे कंट्रोल करना है? कंट्रोल की पावर जो है ना इंसान को अल्लाह तबारक तआला की ज़ात ने दी हुई है, जबकि जानवर को अल्लाह तबारक तआला की ज़ात ने ये पावर नहीं दी हुई कि उसने उसका जो है ना वो कंट्रोल करना है। वो ज़ाहिर रिएक्ट करता है, कोई भी ऐसा उसके साथ मामला होता है तो वो शदीद जो है ना वो रद्द अमल की सूरत में किसी सामने इंसान का नुकसान हो जाता है। अब बात यह है कि एक गुस्सा जो है ना वो इंसान को कह लें कि वो तबाही और बर्बादी की तरफ लेके जाता है। ये तो इंसान को समझ लेना चाहिए। ये हम लोग उसके ऊपर काम नहीं करते। अगर हम उसके ऊपर काम करें, ये एक्सरसाइज करें, जैसे ये वीडियोस मैं बना रहा हूँ, या आप बहुत सारी और भी वीडियोस अवेलेबल होंगी नेट पे, वो देखें, मेरी बात सुनें और इसे अपना कह लें अपने ऊपर आप इम्प्लीमेंटेशन करें। जब आप अपने ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करेंगे तो इसका रिज़ल्ट जो है ना वो सोसाइटी में आएगा। सोसाइटी क्या है? सोसाइटी की तारीफ़ आप जानते हैं, माशरे की तारीफ़ क्या है? एक फ़र्द से जब भी दूसरा फ़र्द जो है ना वो ज़्यादा प्लस में आता है तो उसे ही सोसाइटी कहते हैं। फिर ये एक्सपैंड होती जाती, बढ़ती जाती है। अब बात यह है कि हम इसको बहुत कह लें कि माइनर, बहुत ही कह लें कि हल्का लेते हैं। क्या कि यह कोई ऐसी बात नहीं है। अव्वल तो हम अपने ऊपर भी नहीं जान रहे होते कि ये गुस्सा जो है ना ये कोई ऐसी बात नहीं है, मैं ऐसा नहीं करता, मैं ऐसा नहीं करूँगा। लेकिन होता क्या है कि जब उस कंडीशन में हम आते हैं, एनीबॉडी कम्स इन दैट सिचुएशन, तो वो वही करता है जो एक जानवर करता है। आप देख लें, इसकी मिसाल इस तरीके से है कि एक तो होता है ना नॉन पर्सनैलिटीज़ आपस में टकराती हैं। मिसाल के तौर पे एक दूसरे को वो जानती हैं, दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, वो एक दूसरे की आदतें जानते हैं। वो किसी एक महफिल में किसी ने बात कह दी, वो दूसरे से बर्दाश्त नहीं हुई तो वो उसने वहाँ पे रिएक्ट कर दिया और उसका काम ख़राब हो गया, झगड़ा हो गया। एक वो है जो आप देखें कि सरेराह, मैं दूसरे बंदों को नहीं जानता, दूसरा बंदा मुझे नहीं जानता। किसी भी जगह पे एक सरेराह से मुराद कह लें कि ट्रैफिक में कोई थोड़ा सा आपस में कोई मसला बन गया तो वहाँ पे उसने कोई बात कह दी या मैंने कोई बात कह दी, तो उस बात से एकदम से ऐसे हुआ जैसे हम सदियों से पुराने दुश्मन हैं, ऐसा उसको वहाँ पे जो है ना वो रिएक्शन आता है। ये बातें जो है ना ये तब आदमी जो को महसूस होती हैं जब एक वक्त जो है ना वो इंसान का गुजर जाता है। अब एक देखें, गुस्से को जो है कंट्रोल जो है ना वो आदमी बाद में कहता है कि मुझे गुस्सा कंट्रोल कर लेना चाहिए था। इसकी मिसाल मैं कैसे देता हूँ कि एक आदमी जो है वो जवान था, अब वो एक जेल में पड़ा हुआ है, सज़ाए मौत की जो है ना वो कैद काट रहा है, यानी सज़ाए मौत हो गई है तो वो जब भी इम्प्लीमेंट ऑर्डर होंगे तो वो ऑर्डर इम्प्लीमेंट होंगे, चला जाएगा आगे। उससे किसी कह लें कि जब सर्वे करते हैं, कोई जाते हैं इधर अदालतों वाले या कोई और लोग जाते हैं, समाजी कारकुन जाते हैं, तो उस बच्चे का देखा, बच्चा शरीफ लगता है, बच्चे से पूछा, बच्चा तुम किस जुर्म में यहाँ पे हो, तुम्हें सज़ा क्या हुई है? उसने कहा मुझे सज़ाए मौत हुई है।
اور بس غلطی میری یہ ہے، اپنی غلطی مان رہا اب، کہ میری بازار میں گزرتے ہوئے ویسے ہی ایک کہہ لیں ٹکراؤ کی صورت میں لڑائی ہوگی، اور لڑائی کی صورت میں اس نے مجھے ماں کی گالی دے دی، اور جب اس نے مجھے ماں کی گالی دی تو میں نے اسے ریئیکشن میں اس کے جو بھی میرے پاس اوزار تھا یا جیسے بھی وہ میں نے اسے مارنے شروع کی، اور وہ ڈیتھ ہو گئی، اس کی اسپاٹ پہ ڈیتھ ہو گئی۔ اچھا، ابھی وہ پارٹی نے اس پر مقدمہ دائر کروایا، کیس چلا، اور کیس کی صورت میں اسے سزائے موت ہو گئی۔ اب بات سننے والی ہے، آپ جو آگے والی بات میں کرنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اگر وہ میں 5 منٹ اپنا غصہ برداشت کر لیتا وہ ایک گالی کے بدلے میں، تو اب مجھے جب سے میں جیل میں آیا ہوں اور پتہ نہیں کب میں نے پھٹے پہ چڑھنا ہے، تختے دار پہ چڑھنا ہے، اس وقت تک مجھے اتنی ماں کی، بہن کی، باپ کی گالیاں یہاں پر ملتی ہیں، اور میں بے بس ہوتا ہوں، روتا ہوں اپنے حال کے اوپر کہ میں اب کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ ایک گالی برداشت نہ کی میں نے، ایک گالی کے بدلے میں نے قتل کر دیا، اور اب جہاں جیل میں مجھے ایک جو بھی اپنا ان کے جہاں پہ گروپس ہوتے ہیں یا جو معاملات ہوتے ہیں جہاں پہ مجھے گالیاں سہنی پڑتی ہیں، کام بھی کرنا پڑتا ہے، اور میں آگے موت کا انتظار کر رہا ہوں۔ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، کہنے کو بڑا چھوٹا واقعہ ہے لیکن بہت بڑا المیہ ہے۔ اب بات اصل میں یہ ہے کہ ہم غصے کو برداشت کیسے کریں، یہ ایک ایکسرسائز کا نام ہے۔ یہ اسی طریقے سے ایکسرسائز پاسبل ہے کہ آپ ایک تہیہ کر لیں کہ میں نے اپنا یہ کام کرنا ہے، تو پھر کام بھی ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جب آپ دیکھیں اپنے آپ کو تیار رکھیں گے نا، پہلے عام محفلوں کے حوالے سے، کیونکہ محفلوں میں پتہ ہوتا ہے آپ کو، رشتہ داروں کی، بہن بھائیوں کی محفلوں میں، دوستوں کی محفلوں میں پتہ ہوتا ہے کہ فلاں بندے کی فلاں بات سے مجھے چڑ ہے، اس نے وہ بات کرنی ہے تو مجھے غصہ آ جانا۔ اب یہ معاملہ جو ہے نا آپ کے پہلے ذہن میں ایک فیڈڈ ہونا چاہیے کہ یار نہیں، یہ اس نے کرنا ہے، مجھے آ جانا ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اب آ جانا تو میں نے آگے سے اس کا کیا حال کر دینا، برا بھلا آج اسے میں نے کہنا جا کر دینا، یا اس کا جھگڑا کرنا ہے، جو وہ بھی پرابلم مزید خرابی کی طرف جائے گا۔ آپ کا کام یہ ہے کہ آپ یہ اپنے آپ سے کہیں کہ آج جو یہ کہے گا میں نے اس کا کوئی جواب نہیں دینا۔ میں نے اپنے آپ سے کہنا ہے کہ بھائی خاموش رہو، بھائی خاموش رہو، بھائی خاموش رہو۔ یہ آپ کو ایکسرسائز کرنا پڑے گی کہ میں خاموش رہنا چاہتا ہوں، میں نہیں جواب دینا چاہتا، میں نہیں بولنا چاہتا، میں نہیں ریئیکٹ کرنا چاہتا، میں نہیں، دیکھیں ریئیکشن کا بھی تو کوئی فائدہ نہیں ہے، نقصان ہی ہوتا ہے نا۔ تو اسی نقصان سے بچنے کے لیے میں آپ کو آج ایک ایکسرسائز جو ہے نا یہ کروانا جا رہا ہوں۔ وہ یہی ہے کہ آپ اپنے آپ سے صرف یہ بار بار بولیں کہ میں نے ریئیکٹ نہیں کرنا، میں نے نہیں جواب دینا، میں نے نہیں بولنا، میں نے خاموش رہنا ہے۔ بھائی خاموش رہیں گے تو کیا ہوگا، آپ کی کوئی سکورنگ کم ہو جائے گی، آپ کی کوئی ریٹنگ کم ہو جائے گی۔ کیا اسے بلا کے وہ بہن بھائی یا دوست احباب جو ہے نا وہ کلیپ کر کے وہ اسے شیلڈ دیں گے کہ آپ ہار گئے ہو، وہ جیت گیا؟ بھائی شیلڈ دے بھی دیں فارورڈ۔ دیکھیں اگر وہ جو حرکات کر رہا ہے وہ سب لوگ سمجھتے ہیں، دلی طور پر سمجھتے ہیں کہ وہ برا کر رہا ہے، یا پھر کچھ لوگ ایسے بھی ایک وہ گروپ ہوتا ہے، کیا وہ یہ انجوائے کرنے آیا ہوتا ہے، وہ اس کو بھی تھوڑا سا چھیڑتا ہے، آپ کو بھی چھیڑتا ہے، اور وہ انجوائے کرتا ہے، تو آپ کا اپنا دماغ جو وہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو پھر آپ کو بھی جا کے وہ کہہ لیں کہ پین کلر جو ہے نا وہ لینے پڑتے ہیں، سر درد کی دوائیاں کھانی پڑتی ہیں، تو اس کے بعد آپ کا دماغ نارمل ہوتے ہوتے بھی پتہ نہیں کتنی دیر لگ جائے، تو یہ پریشانی کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو میں آپ کو یہی تنبیہ کروں گا کہ آپ جو ہے وہ اس چیز کو کلوزلی مانیٹر کریں اپنی پرسنالٹی کو۔ اول تو اوائڈ کریں وہاں پہ ایسی محفلوں میں جانے سے، اگر آپ نہیں اوائڈ کر سکتے، جانا تو ہے آپ نے، تو پھر آپ کو یہ ایکسرسائز جو ہے نا وہ ہر حال میں اپنے ساتھ جو ہے نا یہ کرنی ہے کہ یہ سچویشن کسی بھی وقت آ سکتی ہے، کسی محفل میں، دوستوں کے، بہن بھائی احباب میں، کسی میں آ سکتی ہے۔ جب آپ یہ ڈیسائیڈ کر لیں گے اور اس کے بعد اپنے اوپر یہ لاگو کر لیں گے اور آپ ایکسرسائز جو ہے نا روزانہ کرنی شروع کر دیں گے، تو بلیو یو می، وہ آپ کے پاس جب بھی کوئی ایسی پرابلم آئے گی تو یو ول بی ہیپی، آپ اسے انجوائے کریں گے، اور یہی آپ کی انجوائمنٹ آپ کے لیے جو ہے نا وہ بہتری کا سبب جو ہے نا وہ بن جائے گی، اور آپ بہت سارے مشکلات سے بچنا شروع ہو جائیں گے۔ اب تک اتنا ہی، اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔